सामीन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प आप बीती जिसका नाम है रात का राही। इस कहानी के मुसन्निफ हैं इनायतुल्लाह और ये इस सिलसिले की पहली किस्त है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। सुरंग तारीक थी, एक साधु मेरी दाएं तरफ, दूसरा मेरे बाएं तरफ, और ऐसा ही एक साधु मेरे पीछे था। दाएं तरफ वाले साधु के हाथ में लंबी टॉर्च थी जिसकी रोशनी सुरंग की तारीकी को चीर रही थी, और वो तीनों मुझे आगे ही आगे ले जा रहे थे। हम रोशनी के पीछे और अंधेरा मेरे पीछे आ रहा था। मेरे आगे क्या है, रोशनी के बावजूद मुझे मालूम नहीं था। मेरे पीछे क्या है, तारीकी के बावजूद मुझे मालूम था। सुरंग कितनी लंबी है, मैंने पूछा। सुरंग नहीं, मेरे दाएं तरफ वाले साधु ने कहा, ये हर तरफ से ऊपर से भी ढका हुआ रास्ता है। राहदारी समझ लो, ये उस खंडर का एक हिस्सा है। उस वक्त भी जब यह खंडर मंदिर हुआ करता था और यहाँ छोटी बड़ी घंटियां जल तरंग का जादू जगाया करती थी, यहाँ हर कोई नहीं आ सकता था। सुरंग जैसी यह राहदारी उस जमाने में भी तारीख हुआ करती थी। उस वक्त यहाँ दिए की लो आगे पीछे को चला करती थी और उस लो के साथ एक प्रोहत और उसके दो तीन चेले बाल के हुआ करते थे। तब और अब के दरमियान सदियां हायल हो गई हैं। तब यहाँ लोग इबादत के लिए आया करते थे, अब उनकी आवाजें आती हैं। मुझे आवाजें सुनाई दी। बड़ी करख्त चढ़ चढ़ थी। टॉर्च की रोशनी में उड़ती हुई एक चील नजर आती, वो हमारी तरफ आ रही थी। आहिस्ता आहिस्ता मैं डर गया। उस सुरंग जैसी राहदारी में जिसकी छत इतनी ही ऊंची थी कि मैं एड़ियां उठाता तो सर छत से लगता, वहां चील नहीं होनी चाहिए थी। मेरी दाएं तरफ वाले साधु ने मुझे बाएं को धकेल दिया, टॉर्च बुझा दी और खुद बैठ गया। वो बड़े बड़े पर हल्की सी शां शां की आवाज के साथ मेरे करीब से गुजरते गए। मैंने उनकी हवा महसूस की। टॉर्च फिर जली, साधु उठकर मेरे पहलू में आ गया। चीलों के घोंसले तो जंगल में दरख्तों पर हुआ करते हैं, मैंने कहा। ये चील नहीं, चिमगादड़ थी, दाएं तरफ वाले साधु ने कहा। मैंने इतना बड़ा चमगादड़ कभी नहीं देखा, कभी सुना भी नहीं था। ये चमगादड़ उनकी बदरू थी जो सदियों पहले यहाँ आया करते थे, और अब उनकी आवाजें आती थी। चिड़चिड़ की आवाजें और करख्त और बुलंद होती गईं। रोशनी ने उन्हें बेआराम कर दिया है, दाएं तरफ वाले साधु ने कहा। मैं इतना ज्यादा खौफजदा था कि पूछने की जुर्रत ना कर सका कि रोशनी ने किसे बेआराम कर दिया है, या मैं इतना दलेर हो गया था कि पूछने की जरूरत ही महसूस ना की। मेरी हिस्सें सो गई थी या इतनी बेदार थी कि मैं सब कुछ जानता था। तुम कुछ भी नहीं जानते, साधु ने यूं कहा जैसे उसने मेरा जहन पढ़ लिया हो। वो चलते चलते रुक गया। उसने दायां हाथ मेरे सीने पर रखकर कहा, जिसे तुम अंधेरा समझ रहे हो, ये उजाला है। जिस उजाले से तुम आए हो, वो अंधेरा है। तुम्हें जिंदगी का राज इस तारीकी में मिलेगा। जिंदगी का राज कब्र में है। तुम जान देकर उस राज को पा सकते हो। तुम मुसलमान हो, इसलिए हम तुम्हारे साथ जिंदगी और कब्र की बातें करते हैं। तुम हिंदू होते तो हम कहते कि जीवन शक्ति चिता की अग्नि में है। बात एक ही है। बात एक नहीं है, मैं कहना चाहता था, मगर मेरी आवाज मुझे भी सुनाई न दी। हिंदू और मुसलमान की बात एक नहीं हो सकती। कब्र और चिता एक नहीं हो सकती। चिता पर मुर्दे जलाए जाते हैं और जलाए वो जाते हैं जो खुदा के धुतकारे हुए हैं। मुसलमान को कब्र में उतारा जाता है, उसे खुदा के हजूर पेश किया जाता है। उसे आग में फेंकना हो तो फरिश्ते फेंकते हैं। इंसान इंसान को आग में नहीं फेंक सकता। ये बात एक हो ही नहीं सकती। मस्जिद और मंदिर एक नहीं हो सकते। दाएं तरफ वाला साधु कुछ कह रहा था और मैं सुन रहा था, और जो मैं कह रहा था उसे वो नहीं सुन सकता था। अगर वो सुन भी लेता तो मेरी ना मानता। मुझ में इतनी जुर्रत नहीं थी कि उससे अपनी मनवाता। मैं लंबा तड़ंगा गुठे हुए जिस्म का पंजाबी, वो स्याह रू दुबले पतले अकहरे जिस्म का बंगाली। मैं उसकी गर्दन एक हाथ से पकड़ लेता तो उसी एक हाथ से उसे जमीन से उठा सकता था। मैं उन तीनों साधुओं को दोनों हाथों में उठाकर जमीन पर पटख देने की ताकत रखता था, मगर मेरी जुर्रत पर जैसे उन तीनों का कब्जा था। मैं महसूस कर रहा था कि इस मरियल और मोअम्मर साधु ने मेरे सीने पर खुश्क पत्ते जैसा जो हाथ रखा हुआ है, उस हाथ में इतनी ताकत है जो हल्के से धक्के से मुझे चारों शाने चित गिरा सकती है। ताकत और जुर्रत में बहुत फर्क है। ताकत जुर्रत की मोहताज होती है।
जुरत ना हो तो ताकत कुछ भी नहीं, ताकत ना हो तो जुरत सब कुछ है। पीछे से किसी ने मेरी गर्दन पर थप्पड़ मारा, साथ ची जैसी आवाज आई। फड़ फड़ सुनाई दी। मैं बिदक कर बाएं तरफ वाले साधु से टकरा गया। मेरा दिल इतनी जोर से धड़कने लगा कि मैं हलक में उसके धमाके महसूस कर रहा था। मत डरो, दाएं तरफ वाले साधु ने कहा, वो लौट आई है। अब हम फिर चले जा रहे थे और हम रुक गए। मैं सुरंग की लंबाई का अंदाजा ना कर सका। इतनी लंबी तो नहीं थी, लेकिन उसकी तारीकी की मुसाफत मेरी उम्र जितनी लंबी हो गई थी। राहें अजनबी और अंधेरी हों तो बड़ी लंबी लगती हैं। मंजिल की ख्वाहिश जितनी शदीद हो उतनी ही दूर लगती है। चलते चले जाओ तो मंजिल आ ही जाती है और लगता है जैसे अभी चले थे, अभी पहुंच गए। मगर साधु ने मुझे जहां रोक लिया था वो मेरी मंजिल नहीं थी। हमारा रास्ता घास फूस के ढेर ने रोक लिया था। मोहम्मद साधु के इशारे पर दोनों साधुओं ने ये ढेर उठाकर परे फेंक दिया। दीवार का मुंह खुल गया। यहाँ तुम्हें बैठकर और पांव पर सिरक कर आगे जाना पड़ेगा, साधु ने कहा, और तुम उस दुनिया में दाखिल हो जाओगे जिसे तुमने तसव्वुरों में आबाद कर रखा था। यही तसव्वुर तुम्हें इतनी दूर देश से इस देश में ले आए हैं। तुम्हें पंजाब के झुलसते मैदानों से तुम्हारे तसव्वुर बंगाल के सब्जाजार में ले आए हैं, जिसमें नदियां हसीन नागनों की तरह रेंगती हैं। तुम बंगाल के जादू की तलाश में आए हो। हम तुम पर उस तलिस्म के दरवाजे खोल रहे हैं। मोहम्मद साधु बैठ गया। उसके हाथ में टॉर्च थी। टॉर्च की रोशनी को और पूरे के पूरे साधु को उस तारीक मुंह ने निगल लिया, जो काई से अटी हुई दीवार में खुल गया था। बाएं तरफ वाले साधु ने मेरे कंधे पर हाथ रखकर दबाया। मैं बैठ गया और पहले सर अंदर किया और फिर सिरक कर आगे हो गया। आगे अंधेरा इतना गहरा था कि मैं अपने आप को सिर्फ महसूस कर सकता था और साधुओं के दबे दबे कदमों की आवाजें सुन रहा था। रोशनी की एक लकीर अंधेरे के जिगर के पार हो गई। एक इंसानी खोपड़ी नजर आई, जो लकड़ी के एक बॉक्स पर रखी थी। जहां नाक और आंखें हुआ करती थीं, वहां बड़े बड़े सुराख थे। तमाम दांत दिखाई दे रहे थे। उस खोपड़ी को उठाओ और बॉक्स खोलो। मुझे एक आवाज सुनाई दी जो मोहम्मद साधु की थी, आगे बढ़ो। मैं बोझल कदमों से आगे बढ़ा और कांपते हाथों से खोपड़ी उठा ली। मैंने जिंदगी में पहली बार इंसानी खोपड़ी को हाथ लगाया। उसे एक हाथ में लेकर दूसरे हाथ से बॉक्स का ढकना उठाया। साधु ने टॉर्च की रोशनी बॉक्स पर डाली। मैं बॉक्स पर झुका हुआ था। मैं उछल कर पीछे हटाया। मेरे हाथ से खोपड़ी गिर पड़ी। बॉक्स में जो कुछ रखा था उस पर एक गज से कुछ ज्यादा लंबा सांप अपने आप में उलझा हुआ रेंग रहा था। बॉक्स का ढकना पीछे हट गया था। सांप निहायत आहिस्ता आहिस्ता बाहर आने लगा। उस सांप को जहां से जी चाहे पकड़ लो, साधु ने कहा, और इसे अपने जिस्म के साथ लिपट जाने दो। मैंने साधु की तरफ देखा, लेकिन टॉर्च की रोशनी के पीछे वो मुझे नजर नहीं आ रहा था। मुझ में इतनी सी भी जुर्रत नहीं थी कि मैं साधु से कहता कि मैं सांप को नहीं पकड़ सकता। तुम सांप को पकड़ सकते हो, रोशनी के पीछे से साधु की आवाज आई। हमने तुम्हें जुर्रत दे दी है। मैंने सांप की तरफ देखा। वो अब बॉक्स से आधा बाहर आ गया था। मुंह कभी नीचे लटका लेता, कभी उठा लेता था। मैं आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा, हाथ बढ़ाया और सांप को दरमियान में से पकड़ लिया। फिर मैंने उसे हाथ में उठा लिया। सांप अपना मुंह मेरी आस्तीन में ले गया और मेरे बाजू पर रेंगता ऊपर ही ऊपर चढ़ता गया। आस्तीन में रेंगने वाले सांप बड़े खतरनाक होते हैं, मैंने अपने आप से कहा। यह तुम्हारे जिस्म से आशना हो रहा है, साधु ने कहा। इसे अपने जिस्म पर रेंगने दो और बॉक्स में देखो। मैंने वही किया जो साधु ने कहा था। पहले मैंने बॉक्स को देखा तो सांप को देखकर डर गया था। अब देखा तो हैरत और हिजान से मेरे जिस्म पर कपकपी तारी हो गई। मेरे सामने 10-10 और 5-5 रुपए के नोटों की गठियां और कुछ जेवरात रखे थे। मेरे जिस्म पर एक नहीं, बहुत से सांप रेंगने लगे। सांप को बॉक्स में रखकर बॉक्स बंद कर दो और खोपड़ी बॉक्स पर रख दो। मैंने सांप को बॉक्स में रखकर ढकना बंद कर दिया। फिर मुझसे दो बॉक्स और खुलवाए गए। एक में थैलियां सी रखी थी और बू चर्च की थी। दूसरे बॉक्स में नोट और जेवरात थे और कुछ थैलियां भी थीं। उनसे अफयून की बू आ रही थी। यहां तक कोई किस्मत वाला ही पहुंच सकता है, साधु ने कहा। अंग्रेज सारे हिंदुस्तान का बादशाह है, लेकिन इस खंडर में हमारा राज है। अंग्रेज का कानून यहां तक नहीं पहुंच सकता। पहुंच जाए तो बेकार हो जाता है। यहां उनका कानून चलता है जिनकी तुम आवाजें सुनते हो। अब यह खजाना तुम्हारा है। मैंने कुछ वक्त पहले अपने आप से कहा था कि हिंदू और मुसलमान की बात एक नहीं हो सकती, मस्जिद और मंदिर एक नहीं हो सकते, मगर मेरे कानों में ये आवाज पड़ी
کہ یہ خزانہ تمہارا ہے، تو مسجد اور مندر گڈمڈ ہو کر ملبے کا ڈھیر بن گئے۔ 10 اور 5 روپیوں کی گٹھیاں اور زیورات میرا مذہب اور میرا عقیدہ بن گئے۔ مجھے اس انسانی کھوپڑی سے جو باکس پر رکھی تھی اور اس سانپ سے جو باکس کے اندر سے نکلا تھا پیار سا ہو گیا، اور یہ دونوں چیزیں میرے مذہب کی علامتیں بن گئی۔ دولت، سانپ اور انسانی کھوپڑی کا آپس میں گہرا تعلق ہے، اور جب دولت انسان کا عقیدہ اور ایمان بن جاتی ہے تو انسان سانپ بن جاتا ہے۔ یہ روایت غلط نہیں کہ جہاں خزانہ ہوتا ہے وہاں سانپ ضرور ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ جہاں سانپ نہیں ہوتا وہاں انسان سانپ کا فرض ادا کرتا ہے۔ ایک پیسے کی خاطر ایک انسان کو ڈس لیتا ہے، جہاں پیسہ دیکھتا ہے اپنی کنڈلی کے نیچے رکھ لیتا ہے۔ زر اور زہر جدا نہیں ہو سکتے۔ اب یہ خزانہ تمہارا ہے۔ مجھے سادھو کے یہی الفاظ سنائی دیتے رہے۔ وہ شاید کچھ اور بھی کہہ رہا تھا، لیکن میں یہی الفاظ سن رہا تھا۔ اب یہ خزانہ تمہارا ہے۔ سادھو کی آواز بڑھائی مرجھائی ہوئی تھی، لیکن اس پر ترنم آتا گیا۔ پھر یہ مترنم گونج بن گئی، اور پھر اس کی آواز سپیرے کی بین کی لے بن گئی۔ میں اپنے آپ میں بل کھانے لگا، مجھے اپنی پھنکار سنائی دی اور میں جھومنے لگا۔ میری کھوپڑی سے عقل نکل گئی اور اس میں زہر بھر گیا۔ اپنے زہر کا پہلا شکار میں خود ہوا۔ میں نے اپنے آپ کو ڈس لیا۔ ہاں، عجیب سا لگتا ہے کہ کوئی اپنے آپ کو ڈس لے۔ میں اسے عجیب نہیں سمجھتا۔ اپنی یہ کہانی جو موت کی دہلیز پر بیٹھا کاغذ پر بکھیرتا جا رہا ہوں، اسی عجیب فلسفے کا ثبوت ہے کہ انسان اپنے آپ کو ڈس لیا کرتا ہے۔ سانپ اپنے نوزائیدہ بچوں کو کھا جاتا ہے، انسان اپنے آپ کو کھا لیتا ہے، پھر وہ اپنے پیٹ میں یا اپنی ذات میں زندہ رہتا ہے۔ یہ سبق مجھے آج ملا ہے کہ انسان وہ ہے جو دوسروں کی ذات میں زندہ رہتا ہے، اور اس انسان کو شیطان کہا جاتا ہے جو اپنی ذات میں زندہ رہتا ہے۔ میری داستان ایک شیطان کی داستان ہے۔ میں عالم نہیں، فاضل بھی نہیں، علم و فضل کا کبھی نام سنا تھا۔ آج جو کچھ لکھ رہا ہوں یہ مجھ پر بیتی ہے۔ اسے آپ علم و فضل اور فلسفے کے پیمانے سے ناپیں، تولیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کہہ اٹھیں گے کہ یہ شخص علم سے لبریز ایک کتاب ہے، مگر آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہے وہ جس نے انسان کے آگے سجدے کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اب چلو۔ سادھو کی آواز نے مجھے بیدار کر دیا۔ میں نے چونک کر دیکھا، وہ مجھے وہاں سے واپس لا رہے تھے۔ کیا یہ؟ ہاں، یہ سب تمہارا ہے، سادھو نے کہا، لیکن… سادھو ہنس پڑا۔ میرا خیال تھا کہ یہ سادھو ہنس نہیں سکتا، اسے معلوم ہی نہیں کہ ہنسی کیا ہوتی ہے۔ وہ ہنس پڑا تو میں نے اسے ذرا غور سے دیکھا، تب محسوس کیا کہ وہ ہنسا نہیں، اس نے کچھ کہا ہے، اور اس نے جو کہا ہے وہ میں نے سمجھ لیا ہے۔ میری سوچوں پر اور میری سمجھ پر اس سادھو کا قبضہ تھا۔ یہ میں آج کہہ رہا ہوں۔ اس وقت جب وہ مجھے سانپ اور کھوپڑی تک لے گیا تھا، میں سمجھتا تھا کہ میں جو کچھ سوچ رہا ہوں یہ میری اپنی سوچیں ہیں اور میں آزاد ہوں۔ سادھو نے کہا، یہ سب تمہارا ہے، لیکن… میری داستان اس لیکن سے شروع ہوتی ہے۔ انسان کی تباہی کی ساری داستانیں لیکن اور اگر سے شروع ہوتی ہیں۔ ابلیس کو خدا نے انسان کے آگے سجدہ کرنے کا حکم دیا تو ابلیس نے کہا کہ میں سجدہ تو کر دوں، لیکن… اور عالم کہتے ہیں اگر ابلیس اللہ کا حکم مان لیتا تو دنیا میں شر کا وجود نہ ہوتا۔ لیکن کے بعد ابلیس خدا کے دربار سے دھتکارا گیا، اور اگر کے بعد دنیا شر اور شیطانیت سے آشنا ہوئی، اور انسان نے لذت اور سرور شیطانیت میں ہی پایا۔ سادھو مجھے باہر لے آئے۔ میں اسی اندھیری راہداری سے گزر رہا تھا، مگر اب اس اندھیرے سے مجھے ڈر نہیں آ رہا تھا، اور مجھے ٹارچ کی روشنی کی ضرورت بھی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ مجھ میں کوئی ایسی طاقت آ گئی تھی جو مجھے اندھیرے میں بھی روشنی کے بغیر ٹھوکر کھائے بغیر چلا سکتی تھی۔ میں تاریک راہوں کا راہی بن گیا۔ میں ان کے ساتھ چلتا آیا اور ٹھنڈی ہوا کا تماچا بڑی زور سے میرے منہ پر پڑا۔ بنگال کی ٹھنڈی ہوا مجھے بیدار کرنے لگی۔ میں اپنے آپ میں آنے لگا۔ چاندنی شفاف تھی، سمندروں کے کناروں کی فضا آئینے کی طرح صاف ہوا کرتی ہے۔ چاند اور زمین کے درمیان ذرا سی بھی رکاوٹ نہیں ہوتی، گرد نہیں ہوتی، غبار نہیں ہوتا۔ پنجاب کا سورج اتنا روشن نہیں ہوتا جتنا بنگال کا چاند روشن ہوتا ہے۔ میں اب باہر کی دنیا میں کھڑا تھا جہاں رات کی خنکی اور چاندنی کا طلسم تھا۔ رات ابھی آدھی نہیں گزری تھی۔ تم نے جو دیکھا ہے وہ تم کسی کو نہیں بتاؤ گے، سادھو نے کہا۔ اگر میں تمہیں کہوں کہ کل نہ آنا تو بھی تم شام کو ضرور آؤ گے، کھچے ہوئے چلے آؤ گے۔
باہر کی ہوا نے میرے اندر پولیس کے اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کو بیدار کر دیا۔ مجھے یاد آ گیا کہ میں کون ہوں اور میں کس طرح اس غار جیسے مندر میں پہنچا تھا، اور کیسی بھیانک اور رومانی مسافت طے کر کے سانپ اور کھوپڑی کے خزانے تک گیا تھا۔ مہاراج، میں نے کہا، میں ضرور آؤں گا، کھچا ہوا آؤں گا۔ اگر میرے ساتھ پولیس کے سپاہی ہوئے تو آپ ساتھیوں سمیت کھچے ہوئے میرے تھانے میں پہنچ جائیں گے۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ بات تمہاری زبان سے نکلی ہے، دل سے نہیں، سادھو نے کہا۔ یہ چرس، یہ افیون اور نوٹوں کے یہ ڈھیر، میں نے کہا، کیا یہ آپ کا کاروبار نہیں؟ آپ نے مجھ پر اعتماد کیوں کیا ہے؟ مجھ میں کیا خوبی نظر آئی ہے آپ کو جو مجھے اپنے اتنے قیمتی اور خطرناک راز میں شریک کر لیا ہے؟ آپ کو کس نے یقین دلایا تھا کہ میں آپ کو گرفتار نہیں کروں گا؟ ان سوالوں کے جواب تمہیں اس وقت ملیں گے جب تم مجھے اور میرے ساتھیوں کو گرفتار کرنے آؤ گے۔ بوڑھے سادھو نے اپنی بوڑھی انگلی میرے دل کے مقام پر رکھ کر کہا، تم ایسی جرت نہیں کر سکو گے۔ تم یہ سوچ کر آؤ گے کہ پنجاب کی مٹی کا بنا ہوا یہ جسم طاقت سے بھرپور ہے اور تم ہم سب کو ایک ہاتھ سے اٹھا کر پٹخ سکتے ہو، تو یہ تمہاری بڑی ہی خطرناک غلطی ہوگی۔ تمہاری آنکھوں میں یہ چاندنی اس راہداری جیسی تاریک ہو جائے گی جس میں سے تم گزر کر آئے ہو۔ اس نے دھیمی سی آواز میں کہا، تمہارا انجام اتنا بھیانک ہوگا کہ تمہیں بتا دوں تو کانپ کانپ کر گر پڑو۔ تم مرو گے نہیں، بھگتنے کے لیے زندہ رہو گے۔ موت کو بلاؤ گے، موت نہیں آئے گی۔ میں آج موت کو بلا رہا ہوں، نہیں آتی۔ لگتا ہے کہ موت کو بھی مجھ سے نفرت ہو گئی ہے۔ اچھا ہے، یہ بھی اچھا ہے، میں مرنے سے پہلے اپنی کہانی سنا دینا چاہتا ہوں۔ مجھے یاد نہیں کہ میں نے اس معمر سادھو کو گرفتاری کی دھمکی دی تھی یا مذاق کیا تھا، یا کیا سوچ کر اسے کہا تھا کہ میں اسے گرفتار کر سکتا ہوں۔ میری کوئی رگ شاید ابھی زندہ تھی، یا شاید وہ انسان ابھی زندہ تھا جسے میں نے ڈس لیا تھا۔ سادھو کی بات سن کر میں وہاں سے چل پڑا۔ میرے سامنے اور دائیں بائیں کوئی میدان نہیں تھا، کوئی سڑک اور پگڈنڈی نہیں تھی، چھوٹے چھوٹے درختوں کا جنگل تھا۔ ان میں ناریل اور تاڑ کے بڑے لمبے لمبے درخت بھی تھے، جھاڑیاں بھی تھیں اور ندیاں بھی۔ گھاس گیلی تھی، زمین گیلی اور چاندنی بھی گیلی تھی۔ سارا بنگال بھیگا ہوا تھا، زمین کہیں اونچی تھی کہیں نیچی، درختوں اور جھاڑیوں میں ڈھکی ہوئی ٹیکریاں بھی تھیں۔ چاندنی میں جنگل ایسا تاثر پیدا کرتا تھا جو محسوس ہوتا ہے، بیان نہیں کیا جا سکتا، لیکن مجھ پر کچھ اور ہی تاثر طاری تھا۔ کچھ دور آ کر میں نے گھوم کر دیکھا، مندر مجھے بہت بڑے بھوت کی طرح نظر آ رہا تھا۔ میں اسے مندر اس لیے سمجھ رہا تھا کہ میں نے اسے قریب سے ہی نہیں بلکہ اندر جا کر بھی دیکھا تھا۔ جب تک اسے نہیں دیکھا تھا، میں اور میرے ساتھی اسے چٹان سمجھتے رہے تھے، جس پر دوسری چٹانوں کی نسبت درخت بہت زیادہ تھے، اور ان میں بڑ کی قسم کے درخت بھی تھے جو بنگال میں کہیں کہیں نظر آتے تھے۔ تھوڑی ہی دور آگے گیا اور پیچھے دیکھا تو مندر اور اس کو اپنے پیٹ میں لیے ہوئے درخت نظروں سے اوجھل ہو چکے تھے۔ اتنے بڑے بڑے درختوں کو چھوٹے چھوٹے درختوں نے نگل لیا تھا۔ میں ذرا ہی آگے چلا ہوں گا تو وہ جگہ آ گئی جہاں کوئی درخت نہیں تھا، کوئی جھاڑی بھی نہیں تھی۔ 15-16 گز کھلی جگہ تھی۔ میری نظر زمین پر پڑی، ایک سانپ نظر آیا، آہستہ آہستہ رینگتا جا رہا تھا۔ مجھے خیال آیا کہ میں اس سانپ کو بھی پکڑ سکوں گا۔ نہیں، میں ڈر گیا، مگر سانپ مجھ سے نہ ڈرا۔ سانپ ذرا سی آہٹ پر بھاگ جایا کرتا ہے، لیکن یہ کسی طرف جاتے جاتے میری طرف آنے لگا۔ میں ایک طرف ہوا تو مجھے اپنے پیچھے سر سر کی آہٹ سنائی دی۔ ادھر دیکھا تو اس سے زیادہ لمبا ایک سانپ آہستہ آہستہ رینگ رہا تھا۔ مجھے کسی عورت کی ہنسی سنائی دی۔ اس ہنسی میں ترنم تھا، ایسی ہنسی کسی کسی عورت کی ہوا کرتی ہے۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا، عورت نظر نہ آئی۔ میری نظر سانپوں پر بھی تھی، دونوں سانپ میرے ارد گرد اور کچھ دور دور رینگ رہے تھے، اور میرا دل ایک خوف کی گرفت میں آتا جا رہا تھا۔ اب وہ سادھو میرے ساتھ نہیں تھا جس کے کہنے پر میں نے باکس کا سانپ پکڑ لیا تھا۔ ان دو سانپوں کو پکڑنے کی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ میں تو ڈر رہا تھا کہ یہ دونوں سانپ مجھے پکڑ لیں گے۔ میرے خوف کو اس عورت کی ہنسی شدید کر رہی تھی جو مجھے نظر نہیں آتی تھی۔ یہ وہی عورت ہو سکتی تھی جسے میں جانتا تھا۔ میں نے اسے پہلے بھی دیکھا تھا، اس نے میرے ساتھ باتیں بھی کی تھی، لیکن اس کے کہنے کے باوجود کہ وہ جیتی جاگتی عورت ہے، میں نے اس پر اعتبار نہیں کیا تھا۔ اس کا حسن اس دنیا کا حسن ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ اس کا حسن بنگالی بھی نہیں تھا، وہ بدرو تھی، لیکن میں اسے بد نہیں سمجھتا تھا۔ شاید یہ اسی کی ہنسی تھی۔ وہ پھر اسی طرح سامنے آ گئی جیسے چاندنی کی چند ایک کرنوں نے اس کی شکل اختیار کر لی ہو۔
वो छोटे छोटे दरख्तों की छाता नुमा शाखों से नमूदार हुई थी। मैंने सर से पांव तक अपने वजूद में सर्दी की यख लहर महसूस की। मेरे करीब आओ। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता उसके करीब चला गया। उसकी गर्दन के गिर्द एक सांप लिपटा हुआ था, जो मुंह उठाकर ऊपर को ले जाता और उसके खुले हुए बालों में मुंह छुपा लेता। उसके बालों में से एक और सांप निकला। मैं चुपचाप उसे देख रहा था। तुमने अपनी दुनिया के कानून से उस शख्स को डराने की कोशिश की है, जो चाहे तो तुम्हारे जिस्म को उस पेड़ की मानिंद बना सकता है जो सूख गया हो। उसने कहा, क्या उसके एहसान का तुम ये सिला दोगे? तुम जाकर अपने बिस्तर पर लेटोगे तो तुम्हारे बिस्तर में से भी दो सांप निकलेंगे। मैं बिलबिला उठा और मैंने उसकी मिन्नत की कि मैं जिंदा रहना चाहता हूँ। मैंने उसे बताया कि मैंने जो कहा वो मजाक में कहा था। इस राज के साथ जिसने भी खेलने की कोशिश की वो अपनी जान पर खेल गया। उसने कहा, जाओ, तुम अब हम में से हो। तुम कल फिर आओगे और अकेले आओगे। तुम अब हमसे जुदा नहीं हो सकते। और वो खजाना? तुमसे कुछ नहीं छुपाया गया, उसने कहा, और कुछ नहीं छुपाया जाएगा। मैं यही चाहता था कि मुझसे कुछ भी ना छुपाया जाए। मुझे नोटों की उन गठियों की जरूरत थी जो मैं देख आया था। यही जरूरत मुझे पंजाब से बंगाल में ले आई थी, और नदियों और मछेरों के इस देश में मुझे बंगाल का जादू ले आया था। ये उस दौर की बात है जब हमारे यहाँ बंगाल को ढाका बंगाल कहा जाता था, और ये भी कि ये 7 समुंदर पार का देश है। मेरे इलाके के कई आदमी बंगाल पुलिस में थे, और फौज में तो बहुत से थे। मेरा इलाका फौजी है। रावलपिंडी से लाहौर की तरफ जाओ तो रास्ते में एक कोहिस्तानी सिलसिला आता है, जिसमें सड़क और रेल की पटड़ी सांप की तरह बल खाती गुजरती हैं। बाज मोड़ ऐसे हैं कि रुख फिर रावलपिंडी की तरफ हो जाता है। उस दौर में जब मैं नौजवान था, सड़क के मोड़ बहुत ही ज्यादा और जंगल बहुत ही घना था। उस लंबे चौड़े पहाड़ी इलाके में हम लोग आबाद थे, और यहाँ के बेशतर जवान फौज में भर्ती हो जाया करते थे। अंग्रेज की फौज में भर्ती होना हमारी रिवायत बन गई थी। मेरी दुनिया इन पहाड़ों और चट्टानों में घिरी हुई थी। मैं इसी को सारा जहान समझा करता था। जेहलम शहर, जो मेरे गांव से 25-30 मील दूर था, सैकड़ों हजारों मील दूर लगता था। रेलगाड़ी पर वही सफर करते थे जो किसी शहर में मुलाजिम थे। वो जब छुट्टी आते तो हम उनसे उस देश की बातें सुना करते थे जहां वो मुलाजिम थे। मेरे गांव के दो आदमी बंगाल पुलिस में मुलाजिम थे। एक कांस्टेबल था और दूसरा हेड कांस्टेबल। दोनों बड़े खूबसूरत जवान थे। उस जमाने में जवान का मतलब कुछ और था। जवानी उम्र से नहीं, कद से नापी जाती थी। 6 फुट आम कद होता था। 5 फुट 10 इंच से कम कद का आदमी ठिगना कहलाता था। दराज कद आदमी को देखकर लोग कहा करते थे कि बड़ा जवान निकला है। मेरा कद 6 फुट से 1 इंच कम था। मेरे गांव का कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल 60 1.5 साल बाद एक महीने की छुट्टी आते थे, और बंगाल की बड़ी पुरस्रार बातें सुनाया करते थे, जो रोंगटे खड़े कर देती थी। मैंने उन दोनों से पूछा था कि उस मुल्क की पुलिस में हमारे मुल्क के जवान क्यों रखे गए हैं। उन्होंने बताया कि अंग्रेजों को बंगालियों पर एतबार नहीं, क्योंकि बंगालियों का दिमाग साजिश फौरन तैयार कर लेता है। मेरे गांव का कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल गांव वालों को बंगाल के जादू की कहानियां सुनाया करते थे। वो कहते थे कि वहाँ की औरतें बहुत खूबसूरत होती हैं। उनकी आंखें बड़ी-बड़ी, और उन आंखों में कोई ऐसा तासुर होता है कि कोई आदमी किसी औरत की आंखों में आंखें डालकर देखे तो वो आदमी वहीं बुत बन जाता है, और औरत उसे अपने इशारों पर चलाती है। बंगाल की औरतों के मुतालिक ये भी मशहूर था कि कोई औरत किसी मर्द को पसंद कर ले और वो मर्द उसकी मोहब्बत को ठुकरा दे तो वो औरत उसकी रूह को गन्ने में डाल लेती है। वो मर्द चलता फिरता रहता है, कामकाज करता है, मगर उसकी रूह किसी औरत के कब्जे में होती है। वो औरत ये गन्ना चूसती है तो मर्द जहां भी हो वहां दर्द से तड़पने लगता है, और दर्द से परेशान होकर उस औरत के कदमों में जा गिरता है। बंगाल के जादू का एक करिश्मा ये भी बताते थे कि किसी के हाथ आ जाए तो वो लोहे को हाथ लगाए तो लोहा सोना बन जाता है। कहते थे कि ये जादू किसी औरत के हाथ में होता है, और वो खास किस्म के हुस्न वाली होती है। उसकी आंखें मोटी और मस्तानी होती हैं, और बाल इतने लंबे कि घुटनों तक पहुंचते हैं। ये भी कहते थे कि बंगाल सोने के खजानों का देश है, लेकिन ये खजाना उसी को मिलता है जिसमें कोई खास वस्फ हो। ये भी कहा जाता था कि बंगाल के आदमियों के कद छोटे, जिस्म दुबले और रंग सांवले होते हैं। इसलिए वहां पंजाब के उन जवानों को बहुत पसंद किया जाता है जो दराज कद और साफ सुथरे रंग के होते हैं।
اور کوئی بنگالن جسے پسند کر لے اور وہ اس بنگالن کا ہو جائے تو وہ اس جوان کو مالا مال کر دیتی ہے۔ وہ اسے اپنے سر کا صرف ایک بال دیتی ہے، پھر اس کی صرف ایک خواہش پوری ہو جاتی ہے۔ ہر انسان کا دل صرف خواہشوں سے بھرا ہوتا ہے۔ کسی سے کہو کہ تمہاری ایک خواہش پوری ہو سکتی ہے، بتاؤ وہ کیا ہے، تو وہ نہیں بتا سکے گا۔ خواہشوں کی ایک قطار اس کی آنکھوں کے سامنے سے گزر جائے گی۔ ایک رات میں نے اپنے آپ سے پوچھا کہ میری سب سے بڑی اور کبھی نہ پوری ہونے والی خواہش کیا ہے؟ میں سوچنے لگا تو خواہشوں کا ایک غول چھڑی ہوئی بھیڑوں کی طرح میرے ارد گرد اڑنے اور بھن بھنانے لگا۔ میری نیند اڑ گئی۔ بہت دیر بعد مجھ پر غنودگی طاری ہونے لگی۔ نیند کا ایک جھونکا سا آیا اور میں نے خواب میں اپنے باپ کو دیکھا۔ وہ آنکھیں بند کیے کھڑا تھا۔ نیند کا جھونکا گزر گیا، مگر باپ میری پلکوں کے اندھیرے میں کھڑا رہا، اور وہ خواہش میرے سامنے آ گئی جسے میں خواہشوں کے ہجوم میں ڈھونڈتا رہا تھا، باپ کے خون کا انتقام۔ یہ تھی میری خواہش، مجھے اپنے باپ کے قاتل سے حساب چکانا تھا۔ یہ کام مشکل نہیں تھا، یہ خواہشوں میں کوئی خواہش نہ تھی، یہ تو ارادہ تھا۔ میرے لیے آسان تھا کہ اپنے باپ کے قاتل کو کھیتوں میں اسی طرح قتل کر دیتا جس طرح اس نے میرے باپ کو قتل کیا تھا، مگر وہ پکڑا گیا اور مقدمہ چلا۔ مجھے کچھ سکون ملا کہ اسے پھانسی کی سزا ملے گی، اور اگر جج نے اس پر رحم کیا تو اسے عمر قید دے کر کالا پانی بھیج دیا جائے گا، مگر وہ صاف بری ہو کر آ گیا۔ اس نے دن دہاڑے 4 آدمیوں کے سامنے میرے باپ کا سر کلہاڑی سے کھول دیا تھا۔ ان چاروں نے تھانے دار کو بیان دیے تھے کہ یہ قتل ان کی آنکھوں کے سامنے ہوا ہے، مگر عدالت میں جا کر چاروں نے کہہ دیا کہ انہیں دھمکیاں دے کر موقع کا گواہ بنایا گیا ہے۔ انہیں کچھ پتہ نہیں کہ یہ قتل کس طرح ہوا اور کس نے کیا ہے۔ گاؤں میں اس کا بھی عینی شاہد تھا کہ تھانے دار قاتل کے گھر آتا رہتا تھا۔ ایک روز وہ گیا تو اس کے پیچھے پیچھے قاتل کے گھر سے وہ بھینس نکلی جو ایک وقت کا 7 سیر دودھ دیتی تھی۔ قاتل کے ماں باپ نے موقع کے گواہوں کی ڈولیاں پیسوں سے بھر دی تھیں۔ صفائی کے گواہوں کو نئے کپڑے پہنا کر ان کی جیبوں میں چاندی کے روپے ڈال کر عدالت میں لے جایا گیا تھا۔ ادھر میں تھا، میری ماں تھی، اور ایک چچا۔ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ میں ابھی جوان نہیں ہوا تھا، ہوتا بھی تو کیا ہو جاتا۔ گاؤں کے قریب ہماری 2 4 بیگھے زمین تھی جو ہمارے مویشیوں کو چارا اور ہمیں 2 وقت کی روٹی دیتی تھی۔ یہ زمین نہری مربوں کا اور فوجی پینشن کا مقابلہ نہ کر سکی۔ ہمارے کچے کوٹھے پکے مکانوں کے مقابلے میں ٹھہر نہ سکے۔ قاتل کو 14 سیر روزانہ دودھ دینے والی بھینس اور روپیوں کی تھیلی کے عوض رہا کروا کے ڈھولوں اور بھنگڑوں کے ساتھ گاؤں میں لایا گیا، اور ہم اندر دب کے بیٹھے رہے۔ اس وقت میری عمر 15 16 سال تھی۔ ڈھولوں کے غل غپاڑے سے میرا دل چاک ہو رہا تھا۔ میں 2 بار شعلے کی طرح اٹھا اور کلہاڑی اٹھا لی، لیکن ماں میری ٹانگوں سے لپٹ گئی۔ مجھے چچا نے پکڑ لیا۔ وہ کہتے تھے انہوں نے قتل کیا ہے اور ڈھول بجا رہے ہیں، اور تم کسی کو زخمی کر دو گے تو بھی عمر قید ملے گی۔ یہ سب پیسے کا کھیل ہے۔ انصاف اسے ملتا ہے جس کی ڈولیاں پیسوں سے بھری ہوئی ہوتی ہوں۔ میں گھر ہوتا تو میری ماں آ بھر کر کہا کرتی تھی، بیٹا سب پیسے کا کھیل ہے، اور میں باہر نکلتا تو قاتل کی للکار سنائی دیتی۔ اس کے گھر کی عورتیں ہر کسی سے کہتی پھرتی تھی، تھیلیاں لٹا کر اپنا آدمی بری کروایا ہے۔ 1.5 2 سال گزر گئے، میرے باپ کا قتل پرانی بات ہو گئی، اور میری شادی ہو گئی۔ 18 سال کی عمر میں قداور جوان نکلا، رنگ روغن نکھر آیا، جسم گوشت سے بھر گیا، اور لوگ مجھے خوبصورت جوان کہنے لگے۔ میری بیوی میرے چچا کی بیٹی تھی۔ اس نے شادی کی پہلی رات میرے باپ کو بہت یاد کیا اور بولی، قاتل ابھی تک زندہ پھر رہا ہے۔ معلوم نہیں اس سیدھی سادی دیہاتی لڑکی نے یہ بات میرے باپ کے قتل کے افسوس میں کہی تھی، یا وہ مجھ پر ظاہر کرنا چاہتی تھی کہ اس کے دل میں قاتل کی اتنی نفرت ہے کہ اسے زندہ نہیں دیکھنا چاہتی، یا اس نے یہ بات ویسے ہی کہہ دی تھی۔ میں اسے اپنی جوانی، مردانگی اور غیرت پر طعنہ سمجھا۔ میں دوسرے ہی دن قاتل کو قتل کر کے اپنی دلہن سے کہہ سکتا تھا کہ دیکھو میں کتنا غیرت مند اور دلیر ہوں، لیکن اس کا نتیجہ یہ ہوتا کہ میں پھانسی چڑھ جاتا اور دلہن بیوہ ہو جاتی۔ مزہ تو جب تھا کہ قاتل میرے ہاتھوں قتل ہو جاتا اور میں بری ہو جاتا، لیکن بری ہونے کے لیے پیسے کی ضرورت تھی۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں اپنے باپ کے خون کا انتقام لوں گا۔ بیوی نے میری ماں کو اور اپنے باپ کو بتا دیا۔ انہوں نے مجھے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ میں نے انہیں کہا کہ میں انتقام ضرور لوں گا، لیکن پہلے بری ہونے کا انتظام کر کے۔ کیا انتظام کرو گے؟ چچا نے مجھے کہا۔
اپنی ساری زمین بیچ ڈالو تو صرف وکیل کی فیس پوری ہوگی، پولیس اور گواہوں کو کہاں سے دو گے؟ یہ خیال دماغ سے نکال دو، ہم غریب لوگ ہیں، ان بڑے زمینداروں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ میرے ارادے میں ذرا سی بھی کمی نہ آئی اور میں سوچتا رہا کہ پیسہ کہاں سے مل سکتا ہے۔ وہ ہیڈ کانسٹیبل چھٹی آ گیا جو بنگال پولیس میں تھا۔ اسے میرے چچا اور میری ماں نے بتایا کہ میں اپنے باپ کے خون کا بدلہ لینے کی باتیں کرتا رہتا ہوں، بہتر ہے کہ میں فوج میں یا پولیس میں بھرتی ہو جاؤں۔ میری ماں کو یہ غم کھاتا تھا کہ میں اس کا اکلوتا بیٹا تھا، اور چچا کو یہ غم کہ میں اس کی بیٹی کا خاوند تھا۔ دونوں مجھے زندہ دیکھنا چاہتے تھے، یہی خواہش میری بیوی کی بھی تھی۔ اس کا انہوں نے یہ علاج سوچا کہ میں گاؤں سے ہی چلا جاؤں۔ چنانچہ ہیڈ کانسٹیبل نے مجھے گاؤں سے غائب کرنے کا انتظام کر دیا۔ میرے باپ کے دل میں یہ شوق نہ جانے کیسے پیدا ہو گیا تھا کہ مجھے اسکول جانا چاہیے۔ وہ زمانہ اسکولوں کا نہیں تھا، دیہاتی اپنے بچوں کو اس لیے اسکول نہیں بھیجتے تھے کہ بیکار ہو جائیں گے اور بڑوں کا ادب لحاظ نہیں کریں گے۔ بچے کا لاٹھ باز ہونا ضروری سمجھا جاتا تھا، لیکن میرے باپ نے مجھے 2 میل دور ایک بڑے گاؤں میں اسکول میں داخل کروا دیا۔ معلوم نہیں باپ کا میرے متعلق کیا ارادہ تھا۔ میں 8ویں جماعت میں تھا جب میرا باپ قتل ہو گیا اور میں نے اسکول جانا چھوڑ دیا۔ باپ نے شاید یہی سوچا ہوگا کہ مجھے تعلیم دلا کر انگریز کے ہاتھ اچھی قیمت پر فروخت کر سکے گا۔ ہیڈ کانسٹیبل ایک روز مجھے جہلم لے گیا۔ جہلم بہت بڑی چھاونی تھی۔ راستے میں وہ مجھے بنگال کے جادو، عورتوں کی خوبصورتی اور بنگال کے قدرتی حسن کی باتیں سناتا گیا، اور میں تصوروں میں بنگال پہنچ گیا۔ ہیڈ کانسٹیبل نے مجھ سے پوچھا کہ میں پولیس میں بھرتی ہونا چاہتا ہوں یا فوج میں۔ میں بنگال جانا چاہتا ہوں، میں نے کہا۔ جہلم پہنچے تو ہیڈ کانسٹیبل مجھے ایک دفتر میں لے گیا۔ میں نے اپنے گاؤں کے بعد وہ بڑا گاؤں دیکھا تھا جہاں میں پڑھنے جایا کرتا تھا۔ وہ گاؤں دیکھ کر مجھے پتا چلا تھا کہ دنیا میرے گاؤں سے کچھ بڑی ہے، اور ان پہاڑیوں کے باہر کی دنیا کچھ اور قسم کی ہے، لیکن جہلم شہر کو دیکھ کر مجھے پتا چلا کہ دنیا تو بہت بڑی ہے۔ اسے میں جادو کی دنیا سمجھنے لگا۔ انگریزوں کو میں نے پہلی بار دیکھا۔ وہ فوجی وردیاں پہنے سڑکوں پر گھوم پھر رہے تھے۔ وہ آپس میں باتیں کرتے اور ہنستے بھی تھے۔ سب سے زیادہ حیران مجھے ریل گاڑی نے کیا، اسے میں جادو کا کھیل سمجھتا تھا۔ ہیڈ کانسٹیبل مجھے ایک دفتر میں لے گیا۔ پہلے مجھے ایک ہندوستانی افسر نے اسی طرح ٹھوک بجا کر دیکھا جس طرح ہم لوگ کوئی جانور خریدنے کے لیے اسے دیکھتے ہیں۔ اس دیسی افسر نے مجھے ایک انگریز افسر کے سامنے کھڑا کر دیا، اور پہلی بار میں نے ایک انگریز کے ساتھ باتیں کی۔ وہ اردو بولتا تھا۔ اسے جب میں نے بتایا کہ میں 8 جماعتوں تک پڑھا ہوا ہوں تو اس نے مجھے اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کے عہدے پر بھرتی کر لیا۔ 8 جماعتیں بہت زیادہ تعلیم سمجھی جاتی تھی۔ انگریز اردو بولتے تھے جو ہماری زبان تھی، لیکن ہم اپنی زبان نہیں بول سکتے تھے، اور مجھ جیسے جو دیہاتی جوان اچھی طرح اردو بول سکتے تھے انہیں انگریز اچھی تنخواہ پر خرید لیتے تھے۔ میں نے اپنے خوابوں کی سرزمین بنگال کے لیے بوریا بستر باندھ لیا۔ میرے گاؤں کے ایک طرف پہاڑی تھی۔ میں نے گاؤں کے آخری سورج کو غروب ہوتے اس پہاڑی پر جا کر دیکھا۔ ہم جب بچے تھے تو اس پہاڑی کی چوٹی پر چڑھ جایا کرتے تھے۔ بیریوں کے چھوٹے چھوٹے درختوں کے چھوٹے چھوٹے بیر کھایا کرتے تھے۔ چوٹی پر جا کر بھی ہمیں پہاڑیاں اور نیچے کھڈ نالے ہی نظر آتے تھے، اور ایک طرف کشمیر کی پہاڑیوں کا سلسلہ تھا جس کی چوٹیاں دودھ کی طرح سفید تھیں۔ وہ مجھے بڑی اچھی لگا کرتی تھی۔ اس شام میں بچہ نہیں تھا۔ میں یہاں سے بہت دور جا رہا تھا، اتنی دور کہ وہ فاصلہ میرے تصور میں ہی نہیں آتا تھا۔ اپنا گاؤں چھوڑتے میرا دل دکھ رہا تھا، ایسے لگتا تھا جیسے میں پھر کبھی ادھر نہیں آ سکوں گا۔ دل پر بوجھ تھا۔ میں گاؤں کو اور اپنی کوہستانی دنیا کو آخری بار دیکھنے کے لیے پہاڑی پر چڑھ گیا، اور میری نظریں افق کے ساتھ ساتھ فضا میں تیرنے لگی۔ اوپر سے مجھے اپنا چھوٹا سا گاؤں بہت ہی چھوٹا نظر آ رہا تھا۔ ہر گھر سے دھواں نکل رہا تھا۔ میری نظریں اس پکے مکان پر رک گئیں جس میں میرے باپ کا قاتل رہتا تھا۔ ایسے لگتا تھا جیسے اس اونچے مکان نے سارے گاؤں پر اپنا سایہ ڈال رکھا ہے۔ مجھ پر تو اس مکان کا آسیب طاری تھا۔ میں اس مکان کو دیکھتا رہا اور میری سانسیں ہانپنے لگیں۔ خون کی گردش تیز ہو گئی۔ دل میں آئی کہ میں اس پہاڑی کا بہت بڑا حصہ بن جاؤں، اور اوپر سے سرکتا ہوا نیچے جاؤں اور اس پکے مکان کو اپنے نیچے کچل اور مسل ڈالوں۔ جو کمزور ہوتے ہیں وہ میری طرح تصوروں میں پہاڑ اور ہاتھی بن جایا کرتے ہیں۔ باز شیر اور چیتے بن کر اپنے طاقتور دشمن کو چیرتے پھاڑتے رہتے ہیں۔ میں بنگال کے جادو کا راز حاصل کروں گا، میں نے ارادہ کیا،
और पहली छुट्टी आकर अपने बाप के कातिल के सारे खानदान को तबाह कर दूंगा। मैं उन सब की रूहें गन्ने में जब्त कर लूंगा और गन्ने को चाकू से काटता रहा करूंगा, फिर उन सब को तड़पता देखा करूंगा। उनके एक भी मवेशी को मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। उनके फसल कट कर खलियान में आएंगे तो जादू के जोर से जलाकर राख कर दूंगा। जादू का भेद ना मिला तो रुपया पैसा तो मिल ही जाएगा। जिस तरह हमारे थाने के थानेदार ने रिश्वत लेकर मेरे बाप के कातिल को बरी करवा लिया था, उसी तरह मैं भी रिश्वत लेकर दौलत इकट्ठी करता रहूंगा। छुट्टी आऊंगा तो अपने बाप के कातिल को सारे गांव के सामने कत्ल कर दूंगा। थानेदार आएगा तो सारी दौलत उसके आगे रख कर कहूंगा कि ये लो और मुझे बरी करवाओ। खुदा ने इंसान को दिमाग दिया, अकल दी कि सोचे और अपना रास्ता बनाए, हिस्से दी कि महसूस करे कि ये अच्छा है वो अच्छा नहीं, मगर इंसान ने क्या सोचा, कौन सा रास्ता अपनाया, क्या महसूस किया? अच्छा कौन होता है, कौन अच्छा नहीं होता? इंसान जब खुदा के रास्ते से हटकर अपना रास्ता बनाता है तो उसी को मुस्तकीम समझता है। ये रास्ता उसकी अकल नहीं बनाती, ये उसकी ख्वाहिशात, उसके तासुबात और उसकी मजरूह हिस्सों और कुचले हुए जज्बात का बनाया हुआ होता है। ऐसा ही रास्ता मैंने भी बना लिया। मेरी रग रग में सुकून की लहर दौड़ गई। मैंने नीचे देखा, मैं जिस पहाड़ी पर खड़ा था उसके साए ने मेरे गांव को धुंधला दिया था। सूरज मेरे अकब में उफ्क पर जा पहुंचा था। पहाड़ियों में घिरी हुई मेरी दुनिया में सूरज गरूब होने से पहले ही शाम हो जाया करती थी। और जादू के देश की पहली सुबह। दिमाग में अभी तक रेलगाड़ी चल रही थी। कुछ सफर कश्तियों में भी किया जो ख्वाब की तरह था। याद नहीं रहा था कि मैं कब रेलगाड़ी में बैठा था और कितने दिनों के बाद पहुंचा हूं। कोई मेरे साथ बात करता था तो भी ऐसे महसूस होता था जैसे ये आदमी नहीं रेलगाड़ी है। उसकी आवाज मुझे इंजन और गाड़ी के पहियों के शोर की तरह सुनाई देती थी। जो भी मिलता पहले बगलगीर होता, फिर पूछता जिला, तहसील, गांव, फिर इंजन और रेलगाड़ी की छक छक, धकड़ धकड़। ये तीन सवाल बन गई। जिला, तहसील, गांव। तुम लोग को हम इधर इस वास्ते लाया कि तुम अच्छा लोग है, इधर का लोग अच्छा नहीं। ये पुलिस के एक अंग्रेज अफसर की आवाज थी जो हमें पहले दिन लेक्चर दे रहा था। हम 13 जवान थे, 5-6 पंजाब के और बाकी हिंदुस्तान के दूसरे सूबों के थे। वो हमें कह रहा था कि हमें इसलिए बंगाल पुलिस में भर्ती किया गया है कि बंगाली अच्छे लोग नहीं हैं, बहुत बदमाश हैं, चोरियां करते हैं, डाके डालते हैं और उन जंगलों में गुम हो जाते हैं जिनमें किसी इंसान की तलाश बहुत ही मुश्किल काम है। उसने कहा कि बंगाली साजिश फौरन सोच लेते हैं और उन्हें पकड़ना इसलिए आसान नहीं कि एका कर लेते हैं। मुजरिमों को छुपा लेते हैं और पुलिस के साथ कोई भी ताउन नहीं करता। उसने कहा कि ये लोग बहुत गरीब हैं, उनकी आमदनी के जराए महदूद हैं, मेहनत के आदी नहीं, बच्चे बहुत पैदा करते हैं। भूख से तंग आकर ये लोग अपनी जवान बेटियां और अपने बच्चे भी बेच देते हैं। मुसलमान ज्यादा हैं और दूसरी कौम हिंदू है, लेकिन हकूमत के सामने दोनों कौमें एक हो जाती हैं। फिर उनका कोई मजहब नहीं रहता। मैं इस इंतजार में था कि साहब बताएगा कि बंगाल के जादू से बचना। यहाँ की औरतें तुम पर जादू करके कब्जा कर लेंगी और तुम्हारी रूहों को गन्ने में जब्त कर लेंगी, लेकिन उसने ऐसी कोई बात न कही। ये मुझे अगले ही रोज मालूम हो गया था कि बंगाल में गन्ना होता ही नहीं। ये अंग्रेज अफसर अपनी इस पॉलिसी पर अमल कर रहा था, फूट डालो और हुकूमत करो। वो हमें बता रहा था कि तुम बंगालियों से बरतर और दयानतदार हो। वो हमारे दिलों में बंगालियों की दुश्मनी पैदा कर रहा था। बंगाल का पहला दिन गुजर गया, फिर ट्रेनिंग का अरसा भी गुजर गया और मुझे चिटागांग के इलाके के एक थाने में भेज दिया गया जिसका इंचार्ज सूबा बहार का एक मुसलमान शमसुल हक था। कांस्टेबलों में 2 बंगाली, बाकी दूसरे सूबों के थे। तुम अभी अभी जवान हुए हो, सब इंस्पेक्टर शमसुल हक ने पहले दिन मुझे कहा। तुमने ट्रेनिंग हासिल कर ली है, लेकिन ये याद रखो कि ट्रेनिंग अकल नहीं दे सकती। तुम्हें पुलिस के तौर तरीके बताए गए हैं और यह बताया गया है कि मुजरिम किस तरह जुर्म करते हैं और उनकी सुराग रसानी और तफ्तीश किस तरह की जाती है। कुछ दफात कानून की भी बताई गई हैं, लेकिन ये एक रस्म है जो पूरी की गई है। तुम्हें अपनी अकल से काम लेना होगा। ये ट्रेनिंग, ये लेक्चर और ये किताबें तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकेंगी। ये भी जहन में रख लो कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर इतना बड़ा ओहदा नहीं कि तुम अपना दिमाग खराब कर लो। ये पंजाब नहीं, यहाँ तुम्हें कोई रिश्वत नहीं देगा। ये बहुत गरीब लोग हैं, इसीलिए ये जुर्म करते हैं, लेकिन ये जराइम पेशा नहीं।
साहब, मैंने उससे पूछा, पंजाब में बंगाल का जादू बहुत मशहूर है और यहाँ से पुलिस के जो पंजाबी मुलाजिम छुट्टी पर जाते हैं वो बंगाल के जादू की कहानियां सुनाते हैं। उसने मेरा सवाल खुद ही पूरा करके कहा, वो कहानियां मैंने भी सुनी हैं, सब झूठ हैं। यहाँ कोई जादू नहीं, ये खित्ता और यहाँ के लोग एक हकीकत हैं और पुलिस की मुलाजमत बड़ी तल्ख हकीकत है। यहाँ जादू इतना ही है कि औरतों की आंखें मोटी और नशीली और बाल मुलायम और लंबे होते हैं, जिन्हें ये खुला रखती हैं। पुलिस के बाज मुलाजिम उस जादू का शिकार हो चुके हैं। ये इस तरह हुआ था कि एक कांस्टेबल ने जंगल में एक जवान बंगालन देखी और समझ लिया कि ये तो अपना माल है। लड़की ने देखा कि बचने की कोई सूरत नहीं, तो उसने कांस्टेबल को अपने पीछे आने का इशारा किया और उसे घनी झाड़ी में ले गई। अचानक किसी ने वार किया और कांस्टेबल की एक या दोनों आंखें निकल गईं। उन लोगों के पास एक खास किस्म का हथियार है जिसे ये धा कहते हैं। उससे ये लोग आंखें निकालने के माहिर हैं। तुम्हें पता ही नहीं चलेगा और तुम्हारी दोनों आंखों के ढेले तुम्हारी आंखों से अलग हो चुके होंगे। हम देहाती इलाके में हैं, यहाँ के मर्द सिर्फ एक कपड़ा पहनते हैं। ये 1.5-2 गज चौड़ा कपड़ा है जो कमर के गिर्द बांध लेते हैं। बाज औरतें भी यही कपड़ा बांधती और ऊपर से नंगी रहती हैं। मुसलमान औरतें साड़ी जैसी चादर से सीना भी ढांप लेती हैं। याद रखना मोहम्मद खान, किसी औरत का नंगा जिस्म देखकर ये ना समझ बैठना कि वो नीयत की भी नंगी है। जरा दूर रहना। तुम इस वक्त बड़े ही खतरनाक इलाके में हो। ये इलाका इस कदर दुश्वार गुजार है कि तुम अपने आधे से ज्यादा इलाके की गश्त भी नहीं कर सकते। यहाँ से कुछ दूर चिटागांग की बंदरगाह है। यहाँ ताजरों का माल उतरता है। यहाँ अंग्रेजों का भी साजो सामान बहरी जहाजों से उतरता है। यहाँ गैर कानूनी चर्स और अफयून भी उतरती है और ये सारा माल इतना कीमती और इतना कारामद होता है कि अक्सर चोरी हो जाता है। कुछ माल इधर से यानी अंदर से जाता है। ये ताजरों का और सरकार का माल होता है और उसमें कुछ माल गैर कानूनी भी होता है। उस गैर कानूनी माल में हैं लड़कियां भी शामिल। लड़कियों को अगवा करके बाहर भेज दिया जाता है। चिटागांग के जंगलों में रहने वाले बंगाली बाकी बंगाल की निस्बत अच्छी शक्लो सूरत के लोग हैं। मर्द तो काले काले और मरियल से हैं। उनकी औरतों के रंग साफ और नक्शो निगार बहुत अच्छे हैं। इस इलाके में सिर्फ जंगल और नदियां ही नहीं, चट्टानें भी बहुत हैं। यहाँ से कुछ दूर एक कबीला रहता है जो चकमा कहलाता है। उन लोगों के रंग बिल्कुल साफ हैं, बल्कि बाज तो गोरे हैं। वो खूबसूरत लोग हैं। मुसलमान हैं? मुसलमान ना हिंदू, शमसुल हक ने बताया। उनके अपने ही अकीदे हैं। कहा जा सकता है कि उनका कोई मजहब नहीं। वो बहुत खतरनाक लोग हैं, जंगल के कीड़े हैं। उन्हें पकड़ना तकरीबन नामुमकिन होता है। चूंकि उनकी औरतें खूबसूरत हैं, इसलिए उनमें से कभी कभार कोई नौजवान लड़की अगवा हो जाती है। ये लोग थाने में भी आते हैं और खुद भी लड़की को तलाश करते हैं। वो इंतकामन लूट मार और कत्ल कर जाते हैं। मोहम्मद खान, तुम सीधे अपने गांव से आ रहे हो। मैंने यही जानने के लिए तुमसे पूछा था कि तुम्हारा गांव और तुम्हारा इलाका कैसा है। तुम महदूद, गैर आबाद और पसमानदा इलाके से आ रहे हो। मेरी बात नहीं समझ सकोगे। समझने की कोशिश करना। इस खित्ते में जहां तुम आज एएसआई बनकर आए हो, एक और दुनिया आबाद है जो पुलिस को नजर नहीं आती। पुलिस के मुखबिर भी कोई मदद नहीं करते। कुदरत ने मुजरिमों को छुपने का जो बंदोबस्त यहाँ कर रखा है, वो और किसी खित्ते में नहीं। तुम्हें यहाँ के कुछ इलाके दिखाए गए हैं। तुमने देखा है कि बाज जगहों पर जंगल इतना घना है कि इंसान उसमें से गुजर भी नहीं सकता। झीलें हैं, छोटी बड़ी नदियां हैं जो 10-12 कदमों पर मुड़ जाती हैं। उनके किनारों पर झाड़ पात इतनी ज्यादा है जैसे उसमें से हवा भी ना गुजर सकती हो। घास के नीचे छुपी हुई दलदल है। सावन में हर सू जल थल हो जाता है। दरिया और नदियां उबल आती हैं, किनारे डूब जाते हैं, खुश्क नशेब झीलें बन जाते हैं। दरियाओं में सैलाब आ जाता है, बंगाल समुंदर बन जाता है। पुलिस की सरगर्मियां बंद हो जाती हैं। सिर्फ मुजरिम हैं जो अपने ठिकाने पानी से महफूज रखते हैं। उनकी कश्तियां चलती रहती हैं। तुम जैसे आदमी जो इस खित्ते से वाकिफ नहीं, वो किसी मुजरिम के ताकुब में निकलें तो कहीं दलदल में जा फंसते हैं या फिर नाकाम लौट आते हैं।